इसी खुशगवार सुबह में जब शाहिद हारून और हारून को अपने घर के जिम खाना में छोड़कर अगर हम एक छोटे से पार्क में जाएं तो वहां हमें कुछ लोग ट्रैक पे भागते वर्जिश करते दिखाई देंगे। कुछ लंबी सी वॉक कर रहे होंगे और कुछ घास या बेंच पे बैठे सुबह को खुशामदीद कह रहे होंगे। ऐसे में पार्क के दाखिली दरवाजे से एक 16 साल लड़का अपने हाथ में एक आला नस्ल भूरे रंग के कुत्ते का पट्टा थामे आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अंदर आ रहा था। कुत्ता बार बार उछल उछल कर उसके कद के बराबर आने की कोशिश करता और वो लड़का खिलखिलाकर हंसने लगता, जैसे कोई माँ अपने बच्चे की शरारत देखकर हंसती हो। जरा जरा से फासला तय करने के बाद वो रुक जाता और अपने हाथ में पकड़ी सुर्ख बॉल को दूर उछाल देता, फिर अपने कुत्ते के पट्टे को जरा सा ढीला छोड़ देता। वो फौरन उछलता हुआ जाता और बॉल अपने मुंह में लिए वापस आ जाता। बदले में उसका मालिक उसके सर पे हाथ फेर देता और वो आला नस्ल कुत्ता जैसे अंदर तक शांत हो जाता। बहुत टैलेंटेड कुत्ता है तुम्हारा। अपने उकब से आती आवाज पे वो बुरी तरह ठिठका था। उसने मुड़ कर देखा तो सामने ही सुरमई ट्रैक सूट में मलबूस पसीने में नहाया हुआ उमर हयात खड़ा था। वो शायद जॉगिंग कर रहा था। उसकी सी आंखें चमक रही थीं और लब हल्की सी मुस्कुराहट में ढले थे। उसको इस तरह मुस्कुराते और अपने करीब देखकर हसन के जिस्म के सारे आसाब तन गए। पहली बात, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे सामने आने की? और दूसरी बात, ये कुत्ता नहीं ब्रोनो है, मेरा बेटा। आइंदा इसको कुत्ता कहने की जुर्रत ना करना। उसने उंगली उठाकर तंबीह की थी। उमर ने ओह के अंदाज में अबरू सुकेड़े थे। ब्रोनो तो इसका नाम है ना, रहेगा तो कुत्ता ही। अब मेरा नाम उमर हयात है तो क्या मेरी जिन्स बदल जाएगी? मैं इंसान नहीं रहूंगा? वो मुस्कुराहट दबाए पूछ रहा था। हल्की हल्की हवा से अब उसका पसीना खुश्क होने लगा था। हसन ने दांत पे दांत जमाकर जब्त किया था। मुझे तुम्हारी शक्ल देखने का कोई शौक नहीं है, मेरे सामने मत आया करो। वो बोलकर आगे बढ़ने लगा। उमर ने अपने कदम उसके साथ जोड़ लिए। तो मत देखो मेरी शक्ल, बस आवाज़ सुन लेना। तुम्हारे बाबा मेरी आवाज़ के मद्दाह थे। और यकीन करो मेरी आवाज़ बड़ी दिलकश है। उसका लहजा अब भी गैर संजीदा था। हसन रुक गया था। भूरे बालों वाला कुत्ता भी साथ रुका था, लेकिन अब के उसके अंदाज में बेजारी थी। वो बार बार दुम हिला रहा था, कदम आगे बढ़ा रहा था, जैसे यहाँ से जाने की जल्दी हो। वो अपने मालिक के साथ जिस खेल से महजूज हो रहा था, उस नौवारिद ने उसका सारा मज़ा ख़राब कर दिया था। आखिर तुम चाहते क्या हो? अकेला क्यों नहीं छोड़ देते मुझे? मेरा बाप और बहन तो छीन लिए तुमने, अब क्या चाहते हो? उसके लहजे में गुस्से के साथ साथ रंज भी था। उमर की आंखें सपाट हो गईं। बात करना चाहता हूँ तुमसे और तुम्हारे कुछ सवालात के जवाब हैं जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। तुम्हारी बहन मेरी बात नहीं सुन रही क्योंकि वो विक्टिम है। मुझे यकीन है तुम ज़रूर सुनना चाहोगे। मैं तुम्हारी किसी बात का एतबार नहीं करूँगा। फिर मेरे साथ अपना वक़्त ज़ाया करने का क्या फ़ायदा? मेरे पास सबूत है हसन, मैं बेकसूर हूँ और मैं ये साबित करना चाहता हूँ। बगैर सबूत के तो दुनिया की कोई अदालत सज़ा नहीं देती। मैं तुमसे वादा करता हूँ, सिर्फ़ 5 मिनट मेरी बात सुन लो। उसके बाद अगर तुम मेरी शक्ल नहीं देखना चाहोगे तो उमर हयात कभी तुम्हें अपनी शक्ल नहीं दिखाएगा। हसन चंद लम्हे मशकूक नज़रों से उसको देखता रहा। तने आसाब ज़रा ढीले हुए। 5 मिनट और उसके बाद वो कभी उसके सामने नहीं आएगा। ऑफर बुरी नहीं थी। 5 मिनट से 1 सेकंड कम, ना 1 सेकंड ज्यादा। साबित करो उमर। वो रूखे लहजे में कहता ब्रोनो का पट्टा थामे सामने रखी बेंच की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हा बाद वो दोनों एक दरख्त के साए में रखी बेंच पे बैठे हुए थे। ब्रोनो पास ही सुर्ख बॉल से खेल रहा था। उमर के हाथ में उसका मोबाइल था और उस पे चलती 25 अप्रैल की रात वाली फुटेज। हसन आंखें सुकेड़े स्क्रीन पे चलते मनाजिर देख रहा था। गाड़ी में सामान रखवाता उमर और फिर कॉल करता उमर। हसन ने वक्त देखा। ये वही वक्त था जब हाले अगवा हो चुकी थी। थोड़ी देर बाद वो अंदर चला गया था और उसका ड्राइवर गाड़ी निकाल कर ले गया। हसन का सांस तक रुक गया। क्या वो सच्चा था? अब स्क्रीन पे थोड़ी देर बाद का मंजर दौड़ रहा था। उस्मान गाड़ी लेकर अंदर आया था और वापस अपने क्वार्टर की जानिब बढ़ गया। उमर ने स्किप कर करके उसको सारी रात
کی فوٹیج دکھائی تھی۔ حسن کے چہرے پہ ایک رنگ آ رہا تھا، ایک جا رہا تھا۔ اب اسکرین پہ صبح سویر کا منظر تھا، مندی مندی آنکھوں سے گاڑی کی طرف آتا عمر حیات۔ تھوڑی دیر بعد گاڑی کھلی اور اس سے باہر نکلتی حال سلطان۔ اس کا حلیہ بکھرا ہوا تھا، وہ بہت بری طرح عمر کے سینے پہ تھپڑ مارے جا رہی تھی۔ حسن کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ اس کی بہن تھی اور کیا کیا جھیل چکی تھی، اور بس یہاں عمر کے موبائل کی اسکرین تاریک ہو گئی۔ ایک فلم تھی جو انٹرول میں ہی ختم ہو گئی تھی۔ اب کیا کہنا چاہو گے؟ عمر نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ یہ کوئی پختہ ثبوت نہیں ہے، اس نے کہنا شروع کیا۔ تم اغوا کے وقت جس آدمی سے بات کر رہے تھے، مجھے کیا پتا وہ کون تھا؟ کیا پتا تم نے اپنے لوگ بھیج کر حالے کو اغوا کروایا ہو، اور کیا پتا تمہارا ڈرائیور بھی اس سب میں شامل ہو۔ میں جانتا ہوں حالے نے ویڈیو دیکھنے کے بعد تم سے یہ سب نہیں کہا ہوگا کیونکہ وہ وکٹم ہے، اور وکٹم تصویر کا دوسرا رخ نہیں دیکھتے، لیکن میں، اس نے انگلی سے سینے پہ دستک دی، میں وکٹم کی فیملی ہوں، اور وکٹم کی فیملی وہ سب کچھ دیکھ سکتی ہے جو کوئی اور نہیں دیکھتا۔ سو تم عمر حیات، تم مجھے بے وقوف مت بناؤ، اگر تم واقعی بے قصور ہو تو ثابت کرو، کوئی ایسا ثبوت لاؤ جس پہ یقین آ سکے۔ مجھے بچہ مت سمجھو، بلکہ تم مجھے کوئی عام بچہ مت سمجھو۔ میرا باپ جج تھا، ان کی عدالت میں ہزار ایسے کیسز آتے تھے، اور وہ جن جن مقدموں کے فیصلے سناتے تھے، میں گھر میں ان قصوں کی روداد بڑے شوق سے سنتا تھا۔ وہ سنجیدگی سے بول رہا تھا اور عمر خاموشی سے اسے سنے گیا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے اپنے سامنے کئی کئی قتل کرنے والے مجرم دیکھ رکھے ہیں، میں نے کئی اشتہاری، کئی گنڈے موالی دیکھ رکھے ہیں، میں نے تمہارے لائے ہوئے ثبوتوں جیسے بے بنیاد اور فضول ثبوتوں کے ساتھ ساتھ ایسے ٹھوس ثبوت بھی دیکھے ہیں جن سے 8 قتل کرنے والا مجرم بھی رہا ہو جائے۔ میرے لیے یہ صورتحال نئی نہیں ہے، اور نہ میں کوئی دودھ پیتا بچہ ہوں جو ان فضول ثبوتوں پہ یقین کر لوں گا۔ یا تو مجرم لاؤ یا پھر ثبوت، اب اس سے پہلے میرے سامنے مت آنا۔ اس کا لہجہ بے نیاز تھا۔ عمر نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلایا۔ اوکے، میں سمجھ گیا، لیکن تمہیں مجھ سے ملتے رہنا ہوگا 1 ہفتے کے لیے۔ میں ہر دن ایک نیا ثبوت لاؤں گا، تم یقین کرو یا نہ کرو، بس دیکھ لیا کرنا، اور جب تمہارا دل چاہے میرے حق میں فیصلہ سنا دینا۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا، حسن نے اس کی بات کاٹی۔ عمر نے کہنا جاری رکھا، اور اگر میرے لائے ہوئے کسی بھی ثبوت پہ یقین نہ آیا تو میں آئندہ کبھی تمہارے سامنے نہیں آؤں گا، ڈیل؟ اس نے بول کر اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ حسن نے ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا، اور پھر اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو، اور پھر اگلی نظر اس کے پیروں پہ گئی۔ یہاں اس کی آنکھوں کی پتلیاں ٹھہر گئیں۔ اس کے پیروں میں سفید جوگرز تھے، ان کی چمک اس بات کی گواہ تھی کہ آج ان کا فرسٹ ویئر ہے۔ یہ جوتے، یہ برالرو کی نئی کلیکشن ہے نا؟ اس فروری میں ریلیز ہوئی تھی یہ کلیکشن، ہے نا؟ وہ اس کے جوتوں کو ستائش سے دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، البتہ انداز میں یا چہرے پہ کوئی حسد نہیں تھا، اگر کچھ تھا تو بس ستائش۔ عمر نے ایک نظر اپنے بے داغ سفید جوگرز کو دیکھا، پھر نظر اٹھا کر حسن کی جانب دیکھا۔ ہاں، یہ وہی ہے، 8 لاکھ، یہی قیمت ہے نا ان کی؟ وہ اب بھی اس کے جوتوں کو دیکھ رہا تھا۔ عمر نے اس بات میں سر ہلایا۔ اتنے مہنگے ہیں کہ ان کو پہنتے ہوئے بھی ڈرتا ہوں کہیں سے کوئی ٹانکا نہ ادھر جائے۔ وہ مسکرا کر بولا تھا۔ حسن مسکرا بھی نہ سکا۔ اس کی نظر اب عمر کے ہاتھ پہ بندھی ریسٹ واچ پہ تھی۔ تمہاری تنخواہ اتنی تو نہیں کہ تم اتنے مہنگے جوتے افورڈ کر سکو، اور تمہارے ہاتھ میں جو گھڑی ہے یہ 6 لاکھ کی ہے، تم انہیں اپنی تنخواہ سے نہیں لے سکتے، کیا تم رشوت لیتے ہو؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ عمر کے کان سرخ ہو گئے تھے، چہرے کا رنگ بدلا تھا۔ بچے، میں تم سے پیار سے بات کر رہا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم مجھ پہ اتنے پرسنل اٹیک کرو۔ میری جاب میرا کام ہے، میری محبت، تمہیں مجھ سے بات کرتے ہوئے یہ حق بالکل بھی نہیں ہے کہ تم میرے کام کے متعلق مجھے کرپٹ کہو۔ آئندہ خیال رکھنا، میں برداشت نہیں کروں گا۔ اس کا لہجہ سخت نہیں تھا تو نرم بھی نہیں تھا۔ حسن بے اختیار گڑبڑایا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ زبان سے نکلی پہلی بات دل سے نکلی ہوتی ہے، وہ جھوٹ نہیں ہوتی۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، یہ دل سے نکلی بات کو کور اپ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، اور یہ آپ کی کہی ہوئی بات سے زیادہ برا لگتا ہے۔ تمہارا یہی مطلب تھا۔ ہر وہ انسان جس کو بات کے آخر میں کہنا پڑے میرا یہ مطلب نہیں تھا، یا مجھے یہ کہنا نہیں تھا، وہ بہت برا صلاح کار یا بہت برا نصیحت کرنے والا ہوتا ہے۔ آپ کے منہ سے جو بات نکلی آپ وہی کہنا چاہتے تھے، اور جب آپ وہی کہنا چاہتے تھے تو اپنے الفاظ کو اون کریں۔ وہ بول کر خاموش ہوا۔
تو ان دونوں کے درمیان خاموشی چھا گئی۔ 5 منٹ 25 منٹ میں بدل چکے تھے، لیکن ان دونوں کو احساس ہی نہیں ہوا۔ تھوڑی دیر بعد عمر نے خود ہی بولنا شروع کر دیا۔ کیا تمہارے پاس بھی ایسے جوتے ہیں؟ اس کے لہجے میں چند منٹ پہلے ہونے والی بات کا کوئی عنصر نہیں تھا۔ اس نے سلسلہ کلام وہیں سے جوڑ لیا تھا۔ حسن نے نفی میں سر ہلایا، اس کے چہرے پہ اداسی دوڑ گئی۔ بابا نے کہا تھا اگر میرے گریڈز اس بار بھی اچھے آئے تو وہ مجھے یہی جوتے گفٹ کریں گے۔ وہ رک گیا۔ گریڈ اچھے آئے، بہت اچھے، لیکن بابا نہیں رہے۔ تو تم نے اتنا انتظار کیوں کیا؟ خود خرید لیتے۔ اچھی خاصی پاکٹ منی ہوگی تمہاری۔ نہیں، یہ وقت شوق منانے کا نہیں تھا۔ سو اس سے بات پلٹ دی۔ میری پاکٹ منی بین ہو گئی تھی 3 ماہ پہلے۔ میں تو خود حالے کے خرچے پہ چل رہا ہوں، بلکہ چل رہا تھا۔ اس نے جیسے تصحیح کی۔ اب تو میرے پاس میری بہن بھی نہیں ہے، تھینکس ٹو یو۔ اس کے لہجے میں بے بسی بھرا طنز تھا۔ عمر نے جیسے اثر ہی نہ لیا ہو۔ تمہاری بہن؟ کیا ان کی پاکٹ منی بین نہیں ہوتی تھی؟ وہ اس سے چند ہلکی پھلکی باتیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بچہ تھا، آخر بہل ہی جاتا۔ حسن یکدم جیسے پرجوش ہو گیا۔ لو، اسے بھلا بابا کی پاکٹ منی سے فرق کب پڑتا تھا؟ اس کے پاس دادا جان کے کارڈز تھے۔ ماموں اس کے اکاؤنٹ میں ہر مہینے اتنے ہی پیسے ڈلواتے تھے جتنے ہارون بھائی کے اکاؤنٹ میں۔ شمس چچا جتنے بھی سخت غسیل تھے، لیکن وہ ہر ہفتے حالے کے اکاؤنٹ میں لازمی رقم ڈلوا دیتے تھے۔ اسے پیسوں کی کمی کبھی محسوس ہی نہیں ہوئی۔ وہ شہزادی تھی، اس کے پاس ہر چیز تھی۔ وہ فخر سے بتا رہا تھا۔ عمر نے اس کے چہرے کو دیکھا، وہاں معصومیت بھرا جوش تھا۔ کیا تمہیں کبھی ان سے حسد نہیں ہوا؟ یا کبھی برا نہیں لگا کہ اگر اس کے پاس اتنا پیسہ ہے تو تمہارے پاس کیوں نہیں؟ کبھی خیال نہیں آیا؟ اس نے زور زور سے نفی میں سر ہلایا۔ بالکل نہیں۔ بابا نے مجھ سے کہا تھا یہ اس کا بخت ہے جو اس کے لیے لکھا گیا ہے۔ اسے مل کر رہے گا۔ اسے شہزادی بنا کر بھیجا گیا ہے اور مجھے عام انسان۔ نہ وہ خاص ہے نہ میں گرا پڑا، بس اس کا بخت الگ تھا اور میرا الگ۔ کسی کا بخت وہ واحد چیز ہے جسے آپ چاہ کر بھی چھین نہیں سکتے۔ سو حسد کرنے سے بہتر ہے دعا کریں اور محنت کریں۔ جو چیز آپ کو چاہیے اسے اللہ سے مانگ لیں۔ اگر آپ کے لیے اچھی رہی تو اللہ دے دے گا، اور اگر نہیں ہوئی تو وہ سبق دے گا۔ میرا گزارا اسی رقم سے ہو جاتا تھا جو بابا مجھے دیتے تھے، اور حالے کے لیے 3 مردوں کے کارڈز بھی کم ہوتے تھے۔ وہ مسکرایا۔ اس کے پاس زیادہ تھا، بہت زیادہ، لیکن وہ خوش نہیں تھی۔ وہ ہر وقت پیسوں کا رونا روتی تھی۔ اللہ نے اس کے بخت میں زیادہ لکھا اور میرے بخت میں خوشی۔ جب جب میں اسے پیسوں کا روتے دیکھتا تھا تب مجھے خود پہ رشک آتا تھا۔ وہ سادہ لہجے میں بول کر خاموش ہو گیا۔ عمر چند ثانیے اس کو دیکھتا رہا، پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ حسن کو نہ جانے کیوں اس کا کھڑا ہونا برا لگا۔ شاید اتنے دنوں بعد کوئی بات کرنے والا ملا تھا۔ کل میرے ساتھ ایک جگہ جانا چاہو گے؟ اس نے کھڑے ہوتے ہوئے پوچھا۔ میں تمہارے ساتھ کیوں جاؤں گا؟ تمہیں لگتا ہے اگر ہم نے ایک بار 2 بار بیٹھ کر بات کر لی تو کیا ہم دوست بن گئے؟ ٹھیک ہے، میں حالے کی طرح آنکھیں بند کر کے ایک ہی بات کو بلیم نہیں کرتا، لیکن میں اب بھی تمہیں پسند نہیں کرتا اور نہ اعتبار کرتا ہوں۔ اسی وقت برونو عمر کے قریب آیا اور اپنا سر اس کے گھٹنے سے رگڑا۔ عمر بدک کر دور ہٹا تھا۔ ہٹاؤ اس کو، اس کتے کو دور ہٹاؤ مجھ سے، مجھے کتے نہیں پسند۔ وہ اس سے دور ہوتے ہوئے ناپسندیدگی سے کہہ رہا تھا۔ حسن نے اس کو ناگواری سے دیکھا۔ پہلی بات، یہ کتا نہیں میرا بیٹا ہے، اور دوسری بات، یہ چاہتا ہے تم یہاں سے چلے جاؤ۔ میری طرح یہ بھی تمہیں پسند نہیں کرتا۔ ناگواری سے کہتا وہ آگے آیا اور برونو کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اس کی پیٹھ سہلانے لگا۔ عمر نے اس کے خود سے دور ہونے پہ سکھ کی سانس لی۔ اپنے بیٹے سے کہہ دو مجھ سے دور رہا کرے۔ اور ایک بات، اور وہ گھڑی تمہارے بابا نے مجھے میرے CSS کلیئر کرنے پہ دی تھی۔ حسن کا برونو کی پیٹھ سہلاتا ہاتھ رک گیا تھا، لیکن اس نے گردن نہیں اٹھائی۔ اور یہ جوتے تمہارے بابا نے مجھے میرے برتھ ڈے کا گفٹ دیے تھے۔ اب کہ حسن نے گردن اٹھائی تھی، آنکھوں میں بے یقینی ابھری، عمر کہے گیا، کیا اب میں تمہارے لیے قابل اعتبار ہوں؟ کیا آپ میرے ساتھ جانا چاہو گے؟ حسن کا سر خود بخود اس بات میں ہلا تھا۔ ہونٹ اب بھی ہلکے وا تھے۔ وہ جن جوتوں کے لیے اس کے باپ نے اسے 3 ماہ انتظار کروایا، وہی جوتے کسی کو ایڈوانس برتھ ڈے گفٹ کر دیے۔ کون تھا یہ شخص؟ تم کون ہو؟ اس کے لب ہلکے سے پھڑپڑائے تھے۔ عمر کی آنکھوں میں شیطانی سی چمک در آئی۔
पहले मुझे आप कहना सीखो, फिर बताऊंगा। और हाँ, कल अपने कुत्ते को साथ मत लाना। तपाने वाले लहजे में कहा और मुड़ गया। मर कर भी आप नहीं कहूंगा, समझे? और ये कुत्ता नहीं, मेरा बेटा है। वो पीछे से चिल्लाया था। उमर हाथ जलाता आगे चला बढ़ गया। उमर के बंगले के ओपन किचन में इस वक्त कॉफी की खुशबू फैली हुई थी। हाले हाथ में कॉफी के दो मग थामे किचन में रखी छोटी मेज की तरफ आती दिखाई दे रही थी। उसने सादा स्याह जोड़ा पहन रखा था, भूरे बाल जोड़े में बंधे थे, आंखें सुर्ख हो रही थी। शायद वो एक बार फिर रात को सही से सो नहीं सकी थी। मेज के करीब आकर दोनों मग उसके ऊपर रखे, अपने लिए कुर्सी खींची और उस पे बैठ गई। मंजर जरा सा वाजे हुआ तो उस ताज़ा सुबह में छोटे कटे बालों वाली लड़की भी शामिल हो गई। पीली आंखों को चुभने जैसी रंग वाली शर्ट के साथ स्याह जीन्स पहने, छोटे कटे बालों को हाफ बांधे, मेकअप से पाक, बेदाग, सांवले चेहरे वाली हसीन लड़की। उसकी नजरें मोबाइल पे जमी थीं। कॉफी की खुशबू नाक से टकराई तो उसने मोबाइल पे झुकी नजरें उठाई और फिर हल्का सा मुस्कुराई। थैंक यू जोजा साहिबा। मुस्कुराते हुए सर को खम किया। आप मुझे हाले भी कह सकती हैं। मैं जिस रिश्ते को मानती ही नहीं, बार बार मुझे वही रिश्ता याद दिलाना जरूरी है। उसका लहजा नॉर्मल था। लैल ने कॉफी का मग उठाया, एक घूंट भरा, फिर गर्दन को पीछे फेंक फेंक कर जैसे मजा लिया हो। मैं तुम्हें इस टाइटल से इसलिए नहीं पुकारती कि तुम इस रिश्ते को याद रखो, बल्कि इसलिए बुलाती हूँ ताकि मैं सीने पे उंगली रखकर बताया, मैं लैल सिकंदर इस रिश्ते को याद रख सकूं। क्योंकि अगर मैं भूल गई तो तुम्हें सोतन जैसा अजाब सहना पड़ेगा और मैं ये नहीं चाहती। वो सीधी हो बैठी। हाले का चेहरा वैसा ही रहा, बेतासुर, सपाट। आप दोनों कब से एक साथ हैं? हाले ने उसके चेहरे को बौर देखते हुए पूछा। 10 साल, वो बेइख्तियार कह उठी। जब उसने 10 साल आपको नहीं देखा तो आगे के 10 साल भी नहीं देखेगा। मैं ये इसलिए नहीं कह रही क्योंकि वो मेरा कागजी शोहर है, बल्कि मैं ये इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजारें। आप बहुत अच्छी हैं, टैलेंटेड हैं। खुद को एक मर्द के पीछे क्यों ज़ाया कर रही हैं? उसके लहजे में हल्का सा तफक्कुर था। वो फिर से वही सादा और फिक्र करने वाली लड़की बन गई। लैल की आंखों में यकदम एक अजियत सी दर आई थी। अगर उसने 10 साल मुझे नहीं देखा तो किसी और को भी नहीं देखा। अब वो तुम्हें देखता है और जब तुम्हें देखता है तो दिल दुखता है। उसके चेहरे पे मुस्कुराहट थी, लेकिन उसकी आंखें उसके चेहरे का साथ नहीं दे रही थी। तुमने अल्फा को अब देखा है, अब जान रही हो। मैं उसे तब से जानती हूँ जब वो कुछ भी नहीं था। जब शायद वो कहीं से टूटा हुआ दिल लेकर आया था। शायद कहीं से बहुत ज़्यादा हर्ट होकर आया था। मैं और वो हेवन में ही रह रहे हैं। मैं उसे अपने कमरे की खिड़कियों से देखती रही हूँ। वो रातों को घबराकर उठ जाता था और फिर सारी सारी रात जागता था। मैं उसके बुरे वक़्तों की अच्छी साथी हूँ। अब सोचती हूँ, जब उसके बुरे वक़्त में मैं उसके साथ थी, तो वो अपने अच्छे वक़्त में कैसे किसी और को ले आया? वो कह रही थी और हाले सुनती गई। कॉफ़ी की महक दूर कहीं खो गई थी। मैं उसके पीछे खुद को ज़ाया नहीं कर रही। वो मेरे लिए मुझसे ज़्यादा अहम नहीं है। मैं अपने लिए सबसे अहम हूँ, उम्र से भी ज़्यादा। लेकिन मूव ऑन करने में कुछ वक़्त तो लगता है। मैं बस वही वक़्त ले रही हूँ। मैं तुम दोनों के बीच में कभी नहीं आऊँगी, परेशान ना हो। आखिर में उसे जैसे हाथ हट उठाकर तसल्ली दी थी। हाले मुस्कुरा दी। मैं उसके लिए परेशान नहीं होती। वो मेरे लिए कभी भी इतना अहम नहीं होगा। अगर आपको वो चाहिए तो आप इंतज़ार कर लें। हमारी तलाक बहुत जल्द हो जाएगी। तुम ऐसा इसलिए कह रही हो क्योंकि तुम अभी उमर को जानती नहीं हो। अभी तुम्हारी आंखों पे गम और गलतफहमी की पट्टी बंधी है। जिस दिन वो उतर जाएगी, तुम्हें उमर के साथ जीने की ख्वाहिश होगी, देख लेना। उसने कहकर कॉफ़ी का मग उठाया, लेकिन जैसे ही मुँह से लगाया, कड़वा सा मुँह बनाकर वापस रख दिया। मग के अंदर का माया ठंडा हो गया था। हाले ने जवाब नहीं दिया। वो खामोश बैठी रही, ठंडी कॉफ़ी को हलक में उंडेलती रही। लैल ने उसको जांचती नज़रों से देखा। एक बात पूछूं? जैसे मैं मना कर दूंगी तो आप नहीं पूछेंगी। हाले ने उसको देखे बगैर जवाब दिया। मैं लोग हर तरह के लोगों से मिलती हूँ, मर्द, औरतें, बूढ़े, जवान। मेरा काम लोगों को इन्वेस्टिगेट करना है। ऐसे में मुझे हर तरह के लोग मिलते हैं, अच्छे, बुरे, घटिया, हर तरह के। सो इस लिहाज से मैं लोगों को एक नज़र में पहचान लेती हूँ। मैंने वो औरतें देख रखी हैं
جن کو اپنے شوہروں پہ شک ہوتا ہے اور وہ ان کی مشکوک حرکات پہ نظر رکھواتی ہیں۔ میں نے وہ مرد بھی دیکھے ہیں جن کو اپنی عورتوں کے کردار پہ شک ہوتا ہے۔ وہ لڑکیاں دیکھی ہیں جو اپنے بوائے فرینڈز کا صرف انسٹاگرام یا فیس بک ہیک کرنے کے لیے ہزاروں روپے دے دیتی ہیں۔ اب میری آنکھیں صرف آنکھیں نہیں ہیں، یہ ایکس رے ہیں۔ لوگوں کی آنکھوں سے ان کے دل کا حال اور ان کی شخصیت پہچان لیتی ہوں۔ آپ یہ سب مجھے کیوں بتا رہی ہیں؟ وہ متعجب تھی۔ لیل نے دھیان نہیں دیا۔ وہ اپنی رو میں بولے گئی، تمہیں پتا ہے ان اچھے، برے، گھٹیا اور سینٹ لوگوں میں کیا چیز مشترک ہوتی ہے؟ وہ رکی۔ حالے نے جواب نہیں دیا۔ وہ خود ہی کہنے لگی، نفرت، شک، بے اعتباری۔ حالے دھک سے رہ گئی۔ وہ جانتی تھی اب لیل کیا کہے گی۔ سو مختصر یہ کہ میں نے لوگوں کی آنکھوں میں نفرت دیکھ رکھی ہے، بے اعتباری دیکھ رکھی ہے، شک دیکھ رکھا ہے، اور وہ مکمل ہوتا ہے۔ ان کی آنکھوں میں مکمل شک ہوتا ہے، مکمل نفرت۔ نہ جانے کیوں مجھے تمہاری آنکھوں میں الفا کے لیے وہ سب کچھ نظر نہیں آتا۔ تم اس کے ساتھ ایک گھر میں رہ رہی ہو، تم اس کے ساتھ کام کر رہی ہو، تم اس سے فیورز لے رہی ہو۔ کیا جن سے نفرت کی جائے ان کے ساتھ ایسا تعلق ہوتا ہے؟ حالے کا چہرہ تاریک ہو گیا تھا۔ کبھی جو میں تمہیں وہ مرد دکھا دوں جن کو اپنی عورت پہ شک ہوتا ہے تو تم دیکھو وہ کس طرح اس کے ہاتھ کا کھانا تک پسند نہیں کرتے، وہ کس طرح اس کے ساتھ ایک گھر میں رہنا عذاب سمجھتے ہیں، کس طرح ان کو ہر جگہ ذلیل کرتے ہیں، ان کو حقارت کے نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ میں تمہیں وہ عورتیں دکھاؤں جن کو اپنے پارٹنر کے ماضی یا حال کا سراغ لگانا ہوتا ہے تو تم دیکھو کہ ان کی آنکھوں سے کس طرح اپنے شوہر یا اپنے بوائے فرینڈ کے نام پہ شعلے نکلتے ہیں، کس طرح ان کے چہرے نفرت سے دہکتے ہیں، کس طرح ان کی زبانیں زہر اگلتی ہیں۔ حالے سلطان، میں لیل سکندر ہوں۔ میں لوگوں کو ایک نظر میں پہچان لیتی ہوں۔ سو اب تم مجھے بتاؤ، کیوں تمہاری آنکھوں میں عمر کے لیے مکمل نفرت نہیں ہے؟ کیوں تمہاری آنکھوں میں دور کہیں اسے بے گناہ دیکھنے کی تمنا ہے؟ تم ہرٹ ہو، غصے میں ہو، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ تم اس سے نفرت کرتی ہو۔ حالے نے سفید پڑتے چہرے کے ساتھ اس کو دیکھا۔ کیا اس کی آنکھیں اس طرح اس کے راز فاش کر رہی تھیں؟ اسے لگا تھا جیسے وہ کبھی کسی کی آنکھوں میں دیکھ کر بات نہیں کر سکے گی۔ چند لمحے وہ کچھ بول نہیں سکی۔ وہ بہت قریبی تھا لیل۔ کافی دیر بعد جب وہ بولی تو اس کی آواز جیسے کہیں دور سے آ رہی تھی۔ جب میں نے اس رات اس سڑک پہ اس کو دیکھا تو میں اسے تکلیف میں نہیں دیکھ سکی۔ اس کی آواز نے میرے قدم روک لیے، جیسے کسی بہت عزیز، بے حد قریبی انسان کی آواز آپ کو مجبور کر دیتی ہے۔ بالکل اسی طرح اس نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں رک جاؤں، اور میں رک گئی لیل، میں رک گئی۔ اس نے گردن موڑ کر لیل کو دیکھا۔ وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ کیا کسی غیر کی آواز آپ کو اس طرح مجبور کر سکتی ہے؟ اس کی آواز ہلکی تھی۔ کوئی 21-22 سال کی لڑکی اتنی بے وقوف نہیں ہوتی کہ وہ آدھی رات کو کسی غیر مرد کو اپنے کندھے کے سہارے ہسپتال لے جائے اور وہاں اسے اپنا شوہر بتائے۔ کوئی لڑکی اتنی بے وقوف نہیں ہوتی کہ کسی غیر آدمی کا بل نہ دینے پہ اپنے بچپن کے دوست سے لڑنے لگ جائے۔ کوئی لڑکی اتنی بے وقوف نہیں ہوتی کہ کسی بھی ایرے گیرے کو اپنا خون دے دے۔ میں نے اسے خون دیا ہے کیونکہ وہ پہلی نظر میں ہی برا نہیں لگا۔ لیل اسے دیکھتی رہی۔ حالے نے کہنا جاری رکھا، ہم جب بھی ملے میرا دل ہمیشہ یہی چاہتا تھا کہ وہ میرا دوست بن کر میرے ساتھ رہے۔ اس کی آنکھیں کسی اپنے کی آنکھیں لگتی ہیں۔ اس کی آواز مجھے مجبور کرتی تھی کہ میں اس کی بات سنوں۔ وہ اتنا اچھا اور سادہ بولتا تھا کہ اس کا بولنا کبھی برا لگا ہی نہیں۔ پہلے دن سے ایک حفاظت کا احساس تھا جو اس کے ساتھ نتھی ہو گیا تھا۔ مجھے لگا تھا ساری دنیا بھی اگر میرا برا چاہے تو یہ شخص نہیں چاہ سکتا۔ وہ ایسا لگا تھا، لیکن پھر اس کی آنکھوں میں کرب اتر آیا۔ سارے احساس مٹ گئے، ساری ہمدردیاں ختم ہو گئیں۔ وہ مہربان آدمی یکدم بدل گیا۔ اس نے مجھے ساری رات اپنی گاڑی کی ڈگی میں بند کر دیا۔ حفاظت کا احساس ایک دم سے ختم ہو گیا۔ اس کی آواز یکدم بری لگنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے خوف آنے لگا۔ اس کی سانس حلق میں اٹکی تھی۔ وہ جو کسی عزیز کی یاد دلاتا تھا وہ اچانک بالکل غیر ہو گیا۔ وہ جس کی باتوں پہ اعتبار آتا تھا، یکدم ساری بے اعتباری اسی کے ساتھ جڑ گئی۔
मैंने कभी ऐसा नहीं चाहा था। मैंने तो कभी ऐसा सोचा नहीं था। वो ज़रा देर को खामोश हुई, फिर दोबारा कहना शुरू किया। हाँ, मैं उससे मुकम्मल नफ़रत नहीं करती। मैं उसके साथ एक घर में रह रही हूँ। उसके साथ मिलकर काम कर रही हूँ क्योंकि मेरे दिल का एक कोना गवाही देता है कि वो बेगुनाह है। उसकी आँखें चीख-चीख कर कहती हैं मेरा एतबार करो और मुझे एतबार होने लगता है। मैं दूर कहीं जा चाहती हूँ कि वो बेगुनाह निकल आए। उससे मेरी अना को ठेस पहुँचेगी लेकिन मैं ये चाहती हूँ। उमर ऐसा नहीं कर सकता। मैं चाहती हूँ इन अल्फाज़ की लाज रह जाए। मैं चाहती हूँ वो वैसा ही निकले जैसा पहली नज़र में लगा था, सच्चा, मेहरबान और करीबी। अगर मुझे उसके खिलाफ सबूत ना मिलते तो मैं कभी भी उसे ब्लेम ना करती। लेकिन इंसान का एक झूठ उसके हर सच को मशकूक कर देता है। लेकिन उमर के पास सबूत हैं हाले, तुम एक बार उसकी सुन तो लो। आपको लगता है मैंने नहीं सुना? वो आधे अधूरे सच मेरे पास लाया था। मर्ज़ी का सच दिखा दिया और जो चाहा छुपा दिया। मैं हाले सुल्तान हूँ। मैं इंसाफ पसंद हूँ। हाँ, ठीक है। जब तक मैं शॉक्ड थी, ट्रॉमा में थी, मैंने उमर को इल्ज़ाम दिया। लेकिन मैंने फिर हर पहलू पे गौर किया। हर चीज़ अपनी नज़रों से देखी और वही हुआ, उमर झूठा निकला। उसने कहते हुए मेज़ से अपना मोबाइल उठाया। 1-2 बटन दबाए और एक वीडियो प्ले करके मोबाइल लैल के चेहरे के आगे किया। वो सांवले चेहरे पे चंबा लिए स्क्रीन को देखने लगी। ये उमर के घर के पिछले दरवाजे की सीसीटीवी फुटेज थी। तारीख थी 26 अप्रैल। रात के 3 बजे का वक्त था। वो शायद कोई आवाज़ सुनकर बाहर आया था। नींद भरी आंखों से 5 मिनट तक हर जगह चेक किया और फिर वापस जाता नजर आया। और यहीं वीडियो खत्म हो गई। लैल ने मुर्दा आंखें उठाकर हाले को देखा। वो जख्मी लहजे में कही गई। उसने मुझसे कहा कि उस रात वो सो गया था और वो सुबह उठा था। उसने झूठ कहा। उमर हयात झूठा है। लेकिन हाले वो उसी वक्त अंदर चला गया था तुम। लैल ने उसकी सफाई में कुछ कहना चाहा जब हाले ने उसको टोक दिया। एक झूठ बाकी तमाम सच मशकूक कर देता है। अगर उमर सच्चा था तो उसे ये वीडियो मुझे दिखानी चाहिए थी, लेकिन उसने छुपा ली क्योंकि वो डर गया था। और डरता कौन है? जिसने कुछ गलत किया हो, जिसके पास एक चोर दरवाज़ा हो सकता है, उसके पास एक हज़ार भी हो सकते हैं। सो आप मिस लैल सिकंदर, आज के बाद आप मुझसे उमर के हक में बात नहीं करेंगी, वरना मैं कोई और इन्वेस्टिगेटर हायर कर लूँगी। अब हम काम कर लें। आखिर में लहजा हर किस्म के जज़्बात से आरी हो गया था। लैल ने बस सर हिला दिया, यकदम जैसे जी उचाट हो गया था। वो अब बेदिली से अपने मोबाइल पे हाले को एक आखिरी आदमी की तफसीलात बता रही थी। अगर वो मुजरिम नहीं निकला तो उमर पे लगे इल्ज़ाम सच हो जाएंगे। ये दिन इन दोनों के लिए बहुत बड़ा था। हसन से मिलने के बाद उसने हारून को कॉल करके बुला लिया था। इस वक्त वो दोनों उमर की गाड़ी में बैठे थे। उमर उसे मोबाइल पे हारून के सिम का कॉल डाटा दिखा रहा था। इस सिम से 10 अप्रैल को एक नंबर पे कॉल की गई थी। इस नंबर की तफसीलात इस वक्त इन दोनों के सामने थी। वो नंबर फ़हीम मिर्ज़ा की सेक्रेटरी ज़रनिश मलिक का था। हारून जैसे-जैसे ये सब देखता जा रहा था, उसके चेहरे पे ग़ज़ब-ग़ज़ब तारी होता जा रहा था। अब ये देखो, उमर ने स्क्रीन पे उँगली रखी। ये उस स्नेम नामी कैफ़े के दाखिली दरवाज़े की फुटेज थी, जहाँ फ़रवा और मेहरमा अंदर जाती दिखाई दे रही थीं। हारून आंखें छोटी किए स्क्रीन को देखे गया। वो दोनों जिस गाड़ी में आई थीं, वो मेहरमा की गाड़ी थी। उमर ने स्क्रीन बंद कर दी। हारून भी सीधा हो बैठा। तो मिस्टर हारून शाहिद, अब क्या ख्याल है? उमर ने अबरू उचकाकर पूछा था। तुमने रंगों से चेहरे बनाने सीखे हैं, मुझे चेहरों के रंग पहचानने आते हैं। मैंने कहा ना, तुम्हारा ड्राइवर डिस्ट्रैक्शन है। ये कैफे भी एक डिस्ट्रैक्शन है। असल में वो कहीं और गई थी। हारून अब भी उलझा हुआ था। तुम आखिर उस फ़हीम मिर्ज़ा के पीछे क्यों पड़े हुए हो? क्या पता फ़रवा आंटी किसी और सिलसिले में उससे मिली हों। उमर ने संजीदा नज़रों से उसको देखा। जिस तरह पहला तासुर आखिरी तासुर होता है, इसी तरह दिल में आया पहला ख़याल आखिरी ख़याल होता है। वो अल्लाह की तरफ से मिला हुआ जवाब होता है, क्योंकि दिल अल्लाह का घर है। लेकिन हम ऐसे लोग हैं जो दिल की गवाहियों को मानते ही नहीं। जिस लम्हे मुझे ये मालूम हुआ हाले अगवा हुई हैं, मेरे दिल में फ़रवा का ख़याल आया। और फ़रवा ये काम किसी ताकतवर आदमी को साथ मिलाए बगैर नहीं कर सकती। और ज़ाहिर है उसके लिए ऐसा कोई भी काम वही आदमी करेगा जिसकी जज साहिब से या हाले से कोई दुश्मनी हो। और जज साहिब की हालिया दुश्मनी फ़हीम मिर्ज़ा से है।
کڑی سے کڑی ملی اور میرے دل نے اس شک پہ مہر لگا دی۔ اب جب تک میں ان دونوں کو مکمل چیک نہ کر لوں مجھے سکون نہیں آئے گا۔ اب کیا کرنا ہے آگے؟ کرنا کیا ہے؟ میں حالے کی وجہ سے اس معاملے میں سستی نہیں دکھا سکتا۔ ان کا کام کرنے کا طریقہ سست ہے اور میرے پاس اب زیادہ وقت نہیں ہے، 1.5 مہینہ ہونے کو آ گیا ہے۔ لیکن ہمارے ہاتھ اب بھی خالی ہیں، لیکن اب بس، اب عمر اپنے طریقے سے کام کرے گا۔ مجھے وہ ڈرائیور چاہیے، مجھے لگتا ہے اب مجھے اس کا منہ کھلوانا ہوگا۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ لیکن تم کیسے کر سکتے ہو؟ تم سسپینڈڈ ہو، عمر مسکرایا تھا۔ پولیس میں سسپینڈڈ اور ریٹائرڈ کچھ نہیں ہوتا، پولیس والا ساری زندگی پولیس والا ہی رہتا ہے۔ تھانہ ہمیشہ ہمارے باپ کا گھر رہتا ہے۔ ہارون پرسوچ نظروں سے اس کو دیکھتا رہا۔ تم نے اب تک کچھ کیوں نہیں کیا؟ تم خود کو چھپا رہے ہو، حالانکہ مجرم ڈھونڈنا ایک بہانہ ہے۔ تم دور کہیں کچھ اور کر رہے ہو، ہے نا؟ تم اصل میں کچھ اور ڈھونڈ رہے ہو۔ عمر نے چند لمحہ اس کو دیکھا، پھر بولنا شروع کیا۔ ہاں، میں کچھ اور کر رہا ہوں، میں کچھ اور ڈھونڈ رہا ہوں۔ اس نے مان لیا تھا۔ میرے پاس اس سے زیادہ بڑے مسائل ہیں۔ میں نے اتنے دن اس ڈرائیور کو اس لیے وزٹ نہیں کیا کیونکہ میرے پاس کرنے کو اور بہت کام تھے۔ حالے اپنے حال پہ کام کر رہی ہیں، میں مستقبل کی تیاری کر رہا تھا۔ میری تیاری مکمل ہے اور اب سے میرا ایک ایک دشمن تڑپے گا، تم دیکھنا۔ اس سے کیا ہوگا؟ جو رشتے ٹوٹ چکے ہیں، دور چلے گئے ہیں، وہ واپس تو نہیں آ سکتے۔ جو تکلیف، جو اذیت ہمیں ہوئی اس کی بھرپائی تو نہیں ہو سکتی۔ قاتل مر کھپ جائیں گے لیکن مقتول تو واپس نہیں آئیں گے نا۔ ہارون نہ جانے کیا سننا چاہتا تھا۔ عمر گردن موڑ کر باہر دیکھنے لگا۔ کچھ لوگ مر جاتے ہیں اور کبھی واپس نہیں آتے، یہ طے ہوتا ہے۔ ہم ان کے جانے کا دکھ، ان کے اکیلا چھوڑ جانے کی تکلیف سہتے ہیں، یہ بھی طے ہوتا ہے۔ مرے ہوئے لوگ کبھی واپس نہیں آتے۔ انتقام، اسٹریٹجی کچھ بھی کر لیں انہیں واپس نہیں لا سکیں گے، لیکن وہ رکا، گردن ہارون کی جانب موڑ لی۔ اگر ہم نے ایک بار ان کو چھوڑ دیا تو وہ لوگ ہمارے خاندان کے اور لوگوں کو مار دیں گے۔ وہ لوگ ہمیں دوبارہ اذیت دیں گے۔ ہمارے اپنے لوگوں کے بغیر ہمیں ایک بار پھر رہنا ہوگا، اور فرض کرو اگر ایسا نہ بھی ہوا تو وہ لوگ ہمارے اندر ایک خوف چھوڑ جائیں گے۔ ہم ہر وقت اپنے قریبی لوگوں کو کھونے کے خوف میں جئیں گے۔ مائیں بیٹوں کو باہر بھیجتے ہوئے ڈریں گی۔ بہنیں بھائیوں کی چھوٹی چھوٹی لڑائیوں سے ڈریں گی۔ نیند میں خوف، جاگتے ہوئے خوف، اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے ہر وقت خوف۔ اور قتل سے بھی بڑا جرم ہے خوف۔ یہ آپ کو اندر سے کھوکھلا کر دے گا۔ یہ آپ کے گھر کے بچوں کو گرو نہیں کرنے دے گا۔ یہ آپ کی بہنوں کو گھر سے نکل کر جاب کرنے نہیں دے گا۔ یہ آپ کو زندگی میں بڑے بڑے فیصلے لینے نہیں دے گا۔ اور آخر میں پتہ ہے کیا ہوگا؟ عمر بولتا رہا۔ ہارون نے جیسے سانس تک روک لی۔ ہم مر جائیں گے ہارون۔ ہم ایک گندی زندگی گزار کر مر جائیں گے۔ ہمارے بچے ایک گندی زندگی گزاریں گے۔ ہماری نسلیں تباہ ہو جائیں گی۔ قتل صرف ایک خاندان توڑتا ہے، اور اس قتل کے خلاف ہماری خاموشی ہماری نسلیں توڑ دیتی ہے۔ ہم بزدل بنیں گے تو ہماری نسل بزدل بنے گی۔ ہم خاندان ٹوٹنے پہ خاموش بیٹھیں گے تو ہماری نسل یہ چپ ورثے ملے گی۔ مقتول واپس نہیں آتے، لیکن اپنی نسل کا دل مار دینا کہاں کی سمجھداری ہے؟ وہ سرمئی آنکھوں والے لڑکے کو دیکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی تکلیف تھی۔ ہارون نے جواب نہیں دیا، اس نے بس ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی۔ کیا مجھے تمہاری گن مل سکتی ہے؟ کافی دیر بعد ہارون نے اس سے پوچھا تھا۔ عمر چونکا نہیں، وہ اسی طرح بیٹھا رہا۔ میری گن کا کیا کرو گے؟ کیا دوسرے قتل کا ارادہ ہے؟ عمر مسکرا کر پوچھ رہا تھا۔ ہارون مسکرا بھی نہ سکا۔ تمہیں کیسے پتا؟ وہ بدقت بول سکا۔ میں عمر حیات ہوں، مجھے سب پتا ہوتا ہے۔ اچھا بتاؤ کیا کرو گے گن کا؟ اس نے بات بدل دی۔ میرے ساتھ جن لوگوں نے غلط کیا، جن لوگوں نے مجھے استعمال کیا، میری معصومیت کا فائدہ اٹھایا، ان کو چاہیے کہ حساب دیں۔ اگر میں اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں پہ سب کو معاف کرتا رہا تو میری نسل بزدل ہو جائے گی، اور میں یہ نہیں چاہتا۔ جو تعلقات ٹوٹ گئے، دور چلے گئے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بے اختیار حالے کا چہرہ آیا۔ میں انہیں واپس لا سکوں یا نہیں، انہیں جوڑ سکوں یا نہیں، لیکن میں اپنے ساتھ زیادتی کرنے والے لوگوں کو معاف کر کے مزید عزیز لوگوں کو نہیں کھو سکتا۔ انہیں حساب دینا ہوگا۔ وہ ایک عزم سے کہہ رہا تھا۔ عمر نے کندھے اچکائے۔ یہ تمہارے بقا کی جنگ ہے۔ تم اس میں ہتھیار مجھ سے لے کر جاؤ گے، اور میں تمہیں اتنی فیورز کیوں دوں گا؟ کیونکہ تم مجھے پسند کرتے ہو، ہارون نے وثوق سے کہا تھا۔
عمر نے ایک زوردار قہقہا لگایا، گردن پیچھے پھینکے وہ ہنستا گیا، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں میں پانی بھر گیا۔ تم تم بالکل بچے ہو ہارون، تمہیں واقعی لگتا ہے میں تمہیں پسند کرتا ہوں؟ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ میں نے سنا تھا بلی کے خواب میں چچڑے، آج بلے کے خواب میں بھی دیکھ لیے، وہ اپنی آنکھیں صاف کرتا ہوا کہہ رہا تھا۔ تم بہت فنی ہو، خیر۔ اس نے اپنی گاڑی کے ڈیش بورڈ سے اپنی پستول نکالی اور ہارون کی ہتھیلی کھول کر اس میں تھما دی۔ ہارون خاموش نظروں سے اس کو دیکھتا رہا۔ عمر کہے گیا، حکومت کی طرف سے ملی ہے یہ، کسی مسئلے میں نہ پھنسا دینا مجھے، ویسے ہی زندگی عذاب ہوئی پڑی ہے۔ آخر میں اس نے کڑوا سا منہ بنایا۔ جب کوئی پینٹر کسی کا چہرہ پینٹ کرتا ہے نا تو وہ چہرے کے ہر زاویے کو دیکھتا ہے۔ ہارون عمر کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا، خوبصورتی، بدصورتی، دانا، داغ، دھبا، جھریاں، ہم سب دیکھتے ہیں، ہم سب پہچانتے ہیں۔ اداسی، غم، تکلیف، خوشی، مسرت، ہم ہر جذبہ آنکھوں سے سکین کر لیتے ہیں۔ تم چہروں کے رنگ جانتے ہو عمر، لیکن تم صرف سازش کا دانہ دیکھتے ہو، فراڈ کی جھریاں دیکھتے ہو، جھوٹ کا دھبا دیکھتے ہو، لیکن میں اعتبار کی جلد دیکھتا ہوں، پسندیدگی کی لکیریں دیکھتا ہوں، خوشی کی چمک دیکھتا ہوں۔ صرف میں نہیں، ہر آرٹسٹ دیکھتا ہے۔ بتاؤں کیوں؟ کیسے؟ عمر نے جواب نہیں دیا، ہارون خود ہی کہہ گیا، کیونکہ جو ہم آرٹسٹ ہوتے ہیں نا، ہم لوگوں کو چہرے کی آنکھوں سے نہیں، دل کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ ہمارے پاس کام کی چیز صرف دل ہوتی ہے، اور دل کی گواہی جھوٹی نہیں ہوتی۔ تم مجھ پہ اعتبار کرتے ہو، یہ تمہاری آنکھیں کہہ رہی ہیں، تم مجھے پسند کرتے ہو، یہ تمہارا چہرہ کہہ رہا ہے۔ اس میں تمہارا کوئی کمال نہیں ہے، یہ مجھے اللہ کی طرف سے ملا انعام ہے۔ ہارون شاہد کو لوگ دلوں میں جگہ بنانی آتی ہے، گن کے لیے تھینکس یو، وہ نرم لہجے میں کہتا گاڑی کا دروازہ کھولتا باہر نکل گیا۔ پیچھے عمر نے گہری سانس بھری تھی، ساتھ بڑبڑایا، سرمئی بلا نہ ہو تو۔ لیل کے فلیٹ کے دروازے پہ کھڑا عمر بری طرح کوفت زدہ تھا۔ ہارون سے ملنے کے بعد اس کا ارادہ اپنے گھر جا کر حالے سے بات کرنے کا تھا۔ جب لیل نے اس کو کال کر کے اپنے گھر بلا لیا اور اب وہ پچھلے 5 منٹ سے یہیں کھڑا بیل بجا رہا تھا، لیکن مجال ہے جو دروازہ کھل جائے۔ اب کی بار اس نے ڈور بیل پہ ہاتھ رکھا تو جیسے ہٹانا بھول گیا۔ اسی وقت دروازے کا لاک کھلا اور لیل کا چہرہ نمودار ہوا۔ ایک دروازہ کھولنے میں اتنا وقت کون لگاتا ہے؟ گرمی میں مرنے والا ہو گیا تھا میں۔ وہ اندر آتے ہی لیل پہ گرجا تھا، جبکہ وہ نوٹس لیے بغیر دروازہ بند کرتی اس کے پیچھے ہی اندر آئی۔ میں کام کر رہی تھی اور تمہاری زوجہ تمہاری دستک پہچانتی ہے، لیکن چونکہ اسے تم سے سخت نفرت ہے تو اس نے دروازہ نہیں کھولا۔ وہ عام سے لہجے میں بولی تھی، جبکہ صوفے پہ بیٹھی حالے نے کوئی رد عمل نہیں دیا۔ عمر نے حالے کو دیکھا تو جیسے رک سا گیا۔ وہ صبح صبح اسے دیکھنے کا عادی ہو گیا تھا۔ آج صرف ایک دن اسے جلدی گھر سے جانا پڑا اور آج ہی اس کا دل بری طرح بے چین ہو گیا۔ یہ تو چند گھنٹوں کی بات تھی، ایک دن وہ ہمیشہ کے لیے اسے نہیں دیکھ سکے گا۔ پھر وہ اس بے چینی کا کیا کرے گا؟ اس لڑکی کا زندگی سے چلے جانے کا خیال ہی دل کو خالی کر دیتا تھا۔ وہ چند سیکنڈ مزید اس کو دیکھتا رہا اور پھر نظر پھیر لی۔ اس کی اگلی نظر میز پہ پڑے کافی کے خالی مگز اور آدھے ادھورے کھائے ہوئے سینڈوچز کی پلیٹ پہ پڑی تھی۔ وہ خاموشی سے آگے آیا، مگز اور پلیٹ اٹھا لیے اور کچن کی طرف بڑھ گیا۔ اب یہ بھی میں دھوؤں؟ صاف کیوں نہیں رکھتی تم اپنا گھر؟ وہ جاتے جاتے بڑبڑایا تھا۔ لیل حالے کے ساتھ صوفے پر جا کر بیٹھ گئی۔ جس دن تم میرے گھر آنا چھوڑ دو گے اس دن میں اپنے گھر کے کام خود کرنے لگ جاؤں گی۔ میں نے تمہارے جیسی بہت لڑکی نہیں دیکھی۔ یہ سنک دیکھو کتنا خراب ہو گیا ہے، چکنائی جم گئی ہے۔ وہ برتن سنک میں رکھتے ناپسندیدگی سے کہہ رہا تھا۔ ہاں تو تم صاف کر دو نا، کیا میرا کوئی حق نہیں تم پہ؟ پرسوں آ جانا، مل کر صفائی کریں گے، کیا کہتے ہو؟ وہ لیپ ٹاپ پہ کھٹ کھٹ کرتی ٹائپ کرتی بولی تھی۔ میں تمہارے گھر کا ملازم نہیں ہوں، اے ایس پی عمر حیات ہوں۔ میں تمہاری گھر پہ تمہاری مرضی سے صفائی کرنے آؤں گا۔ میں پرسوں نہیں، سنڈے کو آؤں گا، سمجھی؟ وہ برتن دھوتے ہوئے جل کر بولا تھا۔ لیل مسکرا دی تھی۔ سسپینڈڈ اے ایس پی، اس نے سسپینڈڈ پہ زور دیا تھا۔ وہی جس پہ انکوائری بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ 2 بار اپنی انکوائری کال پہ نہیں گیا۔ کل تو تمہاری فوٹو اخبار میں بھی چھپ چکی ہے، اور کتنا جھیلو گے اپنی زوجہ کا کیا کارنامہ؟ عمر کے برتن دھوتے ہاتھ رکے تھے۔ ویسے ایک بات ہے، اتنی بری فوٹو کون لگاتا ہے؟ میرا ڈمپل بھی نظر نہیں آ رہا۔ اسے ایک اور صدمہ لگا تھا۔ حالے نے ایک خاموش نظر ان دونوں پہ ڈالی تھی۔
अब अगर आप दोनों की नोक-झोंक और मज़ाक-मस्ती खत्म हो गई हो तो हम काम कर लें? हालाँकि संजीदा आवाज़ पे उमर ने मुड़कर उसको देखा था। उसे कई लोगों ने कहा था कि उसकी आवाज़ ऐसी है, जिसे घंटों सुना जा सकता है। लेकिन अगर हाले बोलती रहे तो उमर उसे सारी ज़िंदगी सुन सकता है। आज उसने एतराफ़ किया था। ज़ोजा साहिबा, तुम्हें अगर मेरे हाथ में लैपटॉप दिख रहा है तो ये भी देखो कि मैं इस पे काम कर रही हूँ और अल्फ़ा बर्तन नहीं धो रहा, अपनी एंग्ज़ायटी दूर कर रहा है। बर्तन धोना उसके लिए थेरेपी है। असल में अभी तुम उसे जानती नहीं ना। उसने जानती पे ज़ोर दिया था। खैर यहाँ आओ। उसने लैपटॉप सामने रखी छोटी मेज़ पे रखा और खुद नीचे फर्श पे बैठ गई। उमर अपने हाथ खुश्क करता हुआ उनकी तरफ आया और लैल के साथ नीचे बैठ गया। ये है तुम्हारी लिस्ट का वो तीसरा इंसान, जिसकी डिटेल्स निकालने में मुझे मुझे सबसे ज़्यादा वक़्त लगा। लैल स्क्रीन को देखते हुए कहने लगी। स्क्रीन पे एक वजीह सूरत का वो बेश 55 साल के आदमी की तस्वीर गर्दिश कर रही थी। इसका नाम है इसहाक कबीर, रिटायर एम्बेसडर। 3 साल कबल उसने रिटायरमेंट ले ली थी और अब अपनी एक लॉ फर्म चलाता है। असल में इसका कारोबार ये नहीं है, इसका असल कारोबार गन्स की स्मगलिंग है, जिसकी बिना पे ये शेर अली और नदीम अली को भी जानता है और इनके साथ उसके काफ़ी अच्छे वर्किंग रिलेशनशिप हैं। इसका बाबा से क्या ताल्लुक है? हाले ने बीच में सवाल किया था। बहुत बुरा ताल्लुक है। इसकी बेटी ने 1 साल कबल अपने बॉयफ्रेंड को घर पे बुलाया और उसे बांधकर टॉर्चर करके जान से मार दिया। उसने 2 दिन तक उसे अपने एक कमरे में कैद करके रखा और उसे मुख्तलिफ तरीकों से ईज़ा पहुंचाती रही। कभी ब्लेड से कट्स लगाए तो कभी सिगरेट से चलाया और आखिर में उसका गला काट कर मार दिया। वो एक ज़हनी मरीज़ा थी। उसे शुरू से अपने करीबी लोगों के साथ यही सब कुछ करने की आदत थी। लैल आम से लहजे में बता रही थी और हाले के रोंगटे खड़े हो रहे थे। उमर खामोशी से सुन रहा था। इन दोनों के लिए ये सूरत-ए-हाल नई नहीं थी। खैर इस बार वो पकड़ी गई और इसे जेल ले जाया गया। इस लड़के की फैमिली में उसके भाई ने कत्ल का केस दायर कर दिया और फैसला तुम्हारे बाबा की अदालत में आया। उन्होंने 3 पेशों के अंदर-अंदर इस लड़की को सज़ाए मौत सुना दी। इसका बाप और उसकी फुफ्फो बहुत झटपटाए, अपनी बेटी को बेगुनाह साबित करने के लिए हर किस्म की कोशिश करके देख ली। जज साहिब को डराया धमकाया, पैसे ऑफर किए लेकिन कुछ ना हो सका। बिलाखिर उसने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। जिस दिन उस लड़की की समाअत थी उसी सुबह वो अपने जेल के कमरे में मुर्दा पाई गई। उसने खुदकुशी कर ली थी। उस लड़की की फुप्पो या शाहताज कबीर जो कि एक क्रिमिनल लॉयर है, उसने एक हर्षण बर्पा कर दिया। किस्सा मुख्तसर ये कि उसने अपनी भतीजी की कब्र तक कसरे कबीर के पिछले लॉन में बनवाई, ताकि वो कभी भी अपनी बच्ची की लाश को भूल ना सकें। कभी इम्कान है कि वो लोग तुम्हारे अगवा में शामिल हो सकते हैं। और शाहताज ने 2 बार जज साहिब को जान से मारने की कोशिश भी की थी, लेकिन वो कामयाब ना हो सकी। और अब जब उसे मौका मिला तो वो खेल खेल गई। लैल बोलकर खामोश हुई और दोनों को मेरे बगैर तुम्हारा क्या होता वाली नज़रों से देखा। हाले ने एक गहरी सांस भरी। वो इन सब की आदी नहीं थी। कुछ अर्सा पहले तक उसकी ज़िंदगी बस फैशन, खाना, घूमना और पार्टीज़ थी। अब उसकी ज़िंदगी अचानक से बका की जंग, नफ़रत, इंतकाम और झूठ में बदल गई थी। वो ज़ाहिर करती थी कि वो इन हालात में फ़िट है, लेकिन वो मिसफ़िट थी, ये उसका दिल कहता था। क्या मुझे इनके खिलाफ़ कुछ ऐसा मिल सकता है जिससे वो मेरे सामने अपने गुनाह मान लें? कोई धमकी, कोई खौफ़, कुछ भी? उसने लैल को देखकर पूछा था। उमर उठ खड़ा हुआ था। सेंटर टेबल पे अब भी सामान बिखरे पड़े थे। क्या वो उन्हें जगह पे रखे बगैर सुकून से बैठ सकता था? लैल ने कंधे उचकाए थे। ये मेरा वर्क टाइम है ज़ोजा साहिबा, मैं इस वक़्त इतना ही बोलूँगी जितने मुझे पैसे मिलेंगे। हाले ने अपना बैग खोलकर 5-5 हज़ार के 4 नोट निकाले थे और सामने रख दिए। लैल ने सर के खम से शुक्रिया अदा किया। तुम उन्हें धमका नहीं सकती क्योंकि वो इन सब चीज़ों से बहुत आगे आ गए हैं। तुम उन्हें खौफ़ज़दा भी नहीं कर सकती क्योंकि अगर उनको खौफ़ होता तो वो ऐसे कामों में ना पड़ते। तुम सिर्फ़ एक काम कर सकती हो, तुम उनके राज़ लाकर उनसे कुछ भी करवा सकती हो। उनकी कमज़ोरी उनका पैसा है। उनका राज़ उनका पैसा है। नैब की तरफ से उन पे ढेरों करप्शन चार्जेज़ हैं। उनके घर पे 3 बार रेड लगा है, लेकिन कुछ नहीं मिला। एक रिपोर्ट के मुताबिक उनका सारा पैसा उनके घर में है, लेकिन किसी भी रेड में उनके घर से एक फूटी कौड़ी भी बरामद नहीं हुई। अब तुम देख लो को तुम्हें क्या करना है।
वो कहते हुए उठी और ओपन किचन की जानिब बढ़ गई। उमर सेंटर टेबल को चमका चुका था। अब वो किसी फालतू कपड़े से दीवारों पे लगी पेंटिंग्स पे जमी धूल साफ कर रहा था। दफतन हाले के जहन में एक झमाका हुआ। शाहताज और नदीम का सिर्फ एक वर्किंग रिलेशनशिप है, क्या आपको यकीन है? उसने लैल की तरफ चेहरा मोड़ कर पूछा था। तुम्हें क्या लगता है? मुझे लगता है इन दोनों के दरमियान वो रिश्ता है जिसमें इंसान सरधड़ की बाजी लगा सकता है, जिसमें उसे नफा नुकसान की परवाह नहीं होती, जिसमें एक इंसान के कहने पे आप दुनिया इधर से उधर कर सकते हैं, जिसमें एक शख्स की बात आपके लिए हरफ आखिर होती है, जिसमें आप बिना सोचे समझे एक अंधे कुएं में भी डूब सकते हैं। और वो जज्बा कौन सा है? उमर ने पीछे से पुकारा था। मोहब्बत, हाले हल्की आवाज में बोली थी। मुझे अब तक लगता था नदीम ने शायद ये काम किसी नफरत के तहत किया होगा, लेकिन मैं भूल गई थी। ऐसे बेखौफ फैसले मोहब्बत करवाती है। वो बोलते हुए उठ खड़ी हुई। लैल लैल यकटक उसको देख रही थी। अब तुम क्या करोगी? हाले सादगी से मुस्कुराई। मेरे दोस्तों में मुझे रिलेशनशिप एडवाइस के लिए मलिका समझा जाता है। इन दोनों की मोहब्बत कायम है क्योंकि इसमें अब तक दूर दूर तक रकावट नहीं रही। मैं मोहब्बत को रकाबत का खौफ दिलाऊंगी और खूब मोहब्बत खौफजदा हो जाएगी। ये कमज़ोर लम्हा होगा और उस कमज़ोर लम्हे में मैं किसी भी इंसान के दिल की बात जान सकती हूँ। लैल और उमर बस उसको देखे गए। वो अपना बैग उठाए बाहर निकल गई। सुल्तान मंजिल का लॉन इस वक्त वीरान था। कोई वक्त था जब यहाँ बैठकर चाय पी जाती थी, बातें की जाती थी, लेकिन अब ना बातें रहीं, ना बातें करने वाले लोग। महल नुमा घर में रह गई तो बस एक नहुसत। इसी नहुसत भरे घर के लॉन में इस वक्त हसन सुल्तान अकेला बैठा था। जब मेहरमा और सफ़ीर उसे अपनी जानी बातें दिखाई दिए, सफ़ीर के चेहरे पे गुस्सा था। तुम उस 2 टके के पुलिस वाले से मिलने क्यों गए थे? सफ़ीर उसके सर पे खड़ा धाड़ा। हसन ने पुरसकून नज़रों से उसको देखा। मैं उससे मिलने नहीं गया था। मैं ब्रोनो को वॉक पे लेकर गया था। वो मुझे वहाँ मिल गया और हमने बात कर ली। इसमें क्या बड़ी बात है? बको मत। वो पहले से ज़्यादा तेज़ आवाज़ में धाड़ा था। झूठ बोल रहे हो तुम। असल में पता है क्या? असल में तुम्हारी गैरत ख़त्म हो गई है। तुम बेगैरत हो गए हो। हसन सुल्तान वो आदमी जिसके साथ तुम्हारी बहन भाग गई। वो आदमी जिसके सदमे से तुम्हारा बाप मर गया। तुम उस आदमी के साथ मुलाकातें करते फिर रहे हो। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, लानत हो तुम पे। उसके मुंह से कफ निकल रहा था। उसका बस नहीं चलता था कि हसन का गला दबा दे। हसन के चेहरे का रंग बदला था। वो अपनी जगह से उठा, सफ़ीर की आंखों में देखा और कहना शुरू किया। मेरे बाप को तो दिल का दौरा आपकी वजह से पड़ा था। आप हैं असल कातिल। अगर आप उस दिन अपने 2 टके की इज़्ज़त बचाने की खातिर आप ही से निकाह ना करते तो वो अस्पताल नहीं पहुँचते। और अगर तुम्हारी बहन नहीं भागती तो मुझे ये सब कुछ कहने की ज़रूरत ही ना पेश आती। तुम्हें शर्म आनी चाहिए हसन। कैसे इंसान हो तुम? उस आदमी की वजह से हमारा ख़ानदान तबाह हो गया और अब तुम उसी के पीछे-पीछे फिर रहे हो। और आप खुद क्या हैं सफ़ीर भाई? गैरत मेरी नहीं आपकी ख़त्म हो गई है। आप अपने ही ख़ानदान की लड़की के लिए इतनी गंदी ज़ुबान कैसे रख सकते हैं? इतने घटिया कैसे हो सकते हैं? उसकी आवाज़ में अफ़सोस था। इसी लम्हा सफ़ीर का हाथ उठा था, लेकिन फिर वो हवा में ही मुअल्लिक़ रह गया। हसन ने उसका उठता हाथ अपने हाथ से रोका था। उसकी आँखें इस वक़्त सुर्ख़ हो रही थीं। ना सफ़ीर सुल्तान, हर बार नहीं। मैं कोई बेगैरत नहीं हूँ, जो आपसे पिटता रहूँ। वो घुर्राया था। मेहरमा धक से रह गई। मैं हसन मेराज सुल्तान हूँ और मुझे अपने ऊपर उठते हुए हाथ रोकने आते हैं। अगली बार आपका हाथ रोकूंगा नहीं, अपना हाथ उठाऊंगा। मेरा तो कुछ नहीं होगा। आपकी रही सही इज्जत भी खत्म हो जाएगी। उसने चबा चबा कर लफ्ज़ अदा किए और आगे बढ़ गया। फिर रुका, मुड़कर सफ़ीर को देखा। वैसे मेरी बहन के शौहर ने आपका सही नाम रखा है, नामर्द कहीं का। वो हकारत से कहता आगे बढ़ गया। उसी लॉन में हकदक खड़े सफ़ीर और मेहरमा को छोड़कर हम फरवा सुल्तान के कमरे में चलते हैं। उस पुरतायुश कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आओ तो सामने ही फरवा सुल्तान सिंगार मेज़ के सामने बैठी अपने मेकअप को आखिरी टच दे रही थी। उसने सुर्ख लंबी मैक्सी नुमा फ्रॉक पहन रखी थी। गहरी स्मोकी आइज को मजीद गहरा करती उसकी उंगलियां हारून की आमद पे यकदम जैसे थमी थी। आज तुम यहाँ का रास्ता कैसे भूल गए? वो अगले ही लम्हे फिर से ब्रश अपनी आंखों पे चलाते हुए हारून से पूछने लगी। वो बगैर जवाब दिए आगे आया। 1 कदम, 2 कदम, 3 कदम।
यहाँ तक कि वो उनके बिल्कुल पास आ गया। मैं आए? उसने ब्रश की जानिब इशारा करके पूछा। फरवा दिल खोलकर मुस्कुराई। श्योर। हारून ने नरमी से उनके हाथ से ब्रश ले लिया। फरवा ने कोई मुज़ाहमत नहीं की। वो मुस्कुराती नज़रों से उसको देखती रही। हारून ने ब्रश को आई शेड किट में लगाया। एक रंग ब्रश के बालों में लग गया। हारून ने मुंह से फूंक मारकर इजाफी रंग नीचे फर्श पे झाड़ दिया। अब उसकी उंगलियां महारत से फरवा की आंखों पे चल रही थीं। आपको पता है आंटी, मुझे रंगों से कितनी मोहब्बत है। उसने कहना शुरू किया। फरवा ने जवाब नहीं दिया। वो जानती थी हारून उनसे कम से कम ये बात पूछने नहीं आया। वो जवाब तब देंगी जब उन्हें बात जरूरी लगेगी। लेकिन कुछ रंग ऐसे भी हैं जिनसे मुझे नफरत है, पता है? वो रंग कौन से हैं? वो अब उनकी दूसरी बंद आंख पे ब्रश चला रहा था। वो जरा देर को रुका, फिर बोला, मुझे आपके चेहरे के रंगों से नफरत है। यकदम उसके लहजे में सख्ती आ गई थी। फरवा बेख्तियार गैर आरामदेह हुई थी। ये जो आपके चेहरे पे लगा ब्लश ब्लश है ना, ये मुझे सख्त नापसंद है। आपकी लिपस्टिक का रंग भी मुझे नहीं पसंद। असल में मुझे मसला इन रंगों से नहीं है। वो रुका था। फरवा ने सांस तक रोक ली। मसला आपके चेहरे से है। आपके चेहरे पे जो भी रंग लगता है ना, वो काबिले नफरत हो जाता है। उसके लहजे में कुछ था कि फरवा के गले में गिल्टी सी उभरी। हारून बोले गया, हर वो रंग जो आपके चेहरे पे लगता है मकरूह हो जाता है, गल सड़ जाता है। उसकी असल रंगत खत्म हो जाती है, वो बेकार हो जाता है। ये ब्लश का गुलाबी रंग, ये आपके चेहरे पे लगने से पहले मातम कर रहा है। और ये आई शेड्स के सारे रंग, ये आपकी आंखों पे लगने से पहले बैन करते हैं। इनको खुद से कराहियत आती है। हारून तुम। उन्होंने कुछ कहना चाहा लेकिन हारून ने उनको रोक दिया। कुछ मत बोले, बस सुने। आपको पता है मेरा पसंदीदा रंग कौन सा है? उसने ब्रश को मेज पे रख दिया था और अब बाजू सीने पे बांधे सर्द नजरों से फरवा के चेहरे को देखा था। मुझ मैं लेट हो रही हूँ, कहीं जाना है मुझे। वो बेख्तियार उठने लगी थी। मेरा पसंदीदा रंग सुर्ख सुर्ख है, पता है क्यों? वो उन पे ध्यान दिए बगैर बोले गया। फरवा वापस बैठ गई। उठना या भागना बेकार था, क्योंकि ये खून का रंग होता है। उसका लहजा खुद बहुत सर्द हो गया था। फरवा का रंग सफ़ेद पड़ने लगा। और पता है ये रंग मुझे कब से पसंद है? वो रुका। एक लम्हा, अगला लम्हा, और फिर वो फरवा के कान के पास झुका। सुर्ख रंग मुझे तब से पसंद है जब से मैंने अपने भाई को कत्ल किया। फरवा धक से रह गई। वो खून, वो सुर्ख माया, वो खून का तालाब, आह क्या मंजर था। वो मंजर, वो रंग मैं आज तक नहीं भूला। वो रंग कितना खूबसूरत था। वो रंग कितना यादगार था। पता है रुस्तम के जिस्म में जो सुराख हो गया था, वहां से नजर आता उसका जख्म, वो कितना सुर्ख था। बस कर दो, बस कर दो, ये तुम क्या कह रहे हो? फरवा ने कानों पे हाथ रख लिए थे। उसका रंग सफेद पड़ने लग गया था। लेकिन क्या है, मैं वो मंजर जरा भूलने लग गया हूँ। वो अफसोस से कह रहा था। असल में तब बच्चा था ना मैं, लेकिन अब नहीं हूँ। मैं आर्टिस्ट हूँ, मैं चीज़ें रिसाइकिल करता हूँ। आज मैं उस मंजर को रिक्रिएट करूंगा। उसने झुककर अपनी पिंडली से लगी पिस्तौल निकाली थी। फरवा का दिल रुक सा गया। नहीं बच्चे। हारून, मैं मुझसे क्या गलती हो गई है? उसकी आंखों से आंसू बहने लगे थे। हारून ने पिस्तौल की ठंडी नाल फरवा के माथे पे रख दी। फरवा को लगा था अब वो कभी सांस नहीं ले सकेगी। आपकी जुर्रत कैसे हुई कि आप मुझे इस्तेमाल करें? वो गुर्राया था। फरवा कुर्सी पे बैठी थी और हारून उठकर उसकी कुर्सी के गिर्द चक्कर काटने लगा। मेरा ड्राइवर, मेरी सिम, मेरी गाड़ी, आपने हाले के अगवा में मुझे फ्रेम करना चाहा। हिम्मत कैसी हुई? वो बुलंद आवाज में धाड़ा था। मैंने रुस्तम को इसलिए मार दिया क्योंकि वो मुझसे मेरे बाप को छीन रहा था। और अब मैं आपको मारूंगा क्योंकि आपने मुझसे हाले को छीना है। मैं आपकी जान ले लूंगा, जिस तरह रुस्तम की जान ले ली। सोचें, जब मैं 10 साल का होकर कत्ल कर सकता हूँ तो 24 साल का होकर मुझे कौन रोकेगा? वो अब उनके सामने आकर खड़ा हो गया था और पिस्तौल को फरवा की गर्दन पे रख दिया। वो मुर्दा आंखों से उसको देखे गई। साकित, सुन, आपको सोचना चाहिए था। पागलों से पंगा लेते वक्त सोचना चाहिए था। मेरा क्या है, आपको मार दूंगा और मुझसे कोई पूछने वाला भी नहीं होगा। मेरा बाप एमएनए है।
اس کے تعلقات ہیں، ہمارے پاس پیسہ ہے، میں ثبوت مٹا دوں گا، میرا باپ منہ بند کروا دے گا۔ وہ بول رہا تھا اور فروا بہتے آنسوؤں کے ساتھ سن رہی تھی۔ اس کی گردن مسلسل نفی میں ہل رہی تھی، وہ یہاں سے بھاگنا چاہتی تھی لیکن ٹانگوں میں جان نہیں تھی۔ وہ بولنا چاہتی تھی لیکن زبان مفلوج تھی۔ آپ نے میرے ساتھ کتنا غلط کیا جانتی ہیں؟ میں کتنی تکلیف میں ہوں، کس اذیت سے گزر رہا ہوں، کچھ پتہ بھی ہے آپ کو؟ اس کی آواز سرد سے سرد ترین ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے معاف کر دو، بدقت بول پائی تھی، آنسو بھل بھل اس کی آنکھوں سے نکل رہے تھے۔ موت کا خوف سارے میں پھیلا ہوا تھا۔ ہارون تنزیہ سا ہنسا تھا۔ معاف کر دوں، وہ بھی آپ کو؟ لیکن میں ایسا کیوں کروں؟ آپ کا اور میرا تعلق ہی کیا ہے؟ لگتی کیا ہیں آپ میری؟ چلے، میں آپ کو ایک شرط پہ معاف کر سکتا ہوں۔ آپ مجھے بتائیں کہ آپ اس وحی مرزا سے کہاں اور کیوں ملی تھی؟ ہارون اب سنگھار میز کے اوپر بیٹھا تھا، پستول اب بھی اس کے ہاتھ میں تھی۔ وہ اسے گھما رہا تھا۔ کیا وہ واقعی اسے گھما رہا تھا یا اپنے ہاتھوں کی لرزش پہ قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا؟ وہ بس مجھ سے ہیون کی بات کرنا چاہتا تھا۔ اسے لگا تھا میں معراج بھائی سے بات کر سکتی ہوں۔ اس نے مجھ سے کہا کہ میں معراج بھائی سے کہوں کہ ہم حالے کا رشتہ اس صورت میں قبول کریں گے کہ وہ ہیون کے کاغذات حالے کو جہیز کی صورت دے دیں۔ ظاہر ہے میں نے منع کر دیا۔ وہ تیز تیز بولتی جا رہی تھی، آنسو تھم گئے تھے۔ ہارون ان کے قریب جھکا۔ رفاقتوں کے نئے خواب خوشنما ہے مگر گزر چکا اب تیرے اعتبار کا موسم۔ وہ سرد مسکراہٹ کے ساتھ گنگنایا تھا اور پھر اگلے ہی لمحے اس نے پستول فروا کے ماتھے پہ رکھ دی اور انگلی ٹریگر پر۔ فروا کا سانس جہاں تھا وہیں تھم گیا، آنکھوں کی پتلیاں ساکت ہو گئیں۔ سچ بتائیں آنٹی، بالکل سچ، آپ فہیم مرزا سے کیوں ملی؟ اس کے لہجے میں چٹانوں جیسی سختی تھی۔ فروا نے بے اختیار تھوک نکلا تھا۔ اسی لمحے کمرے کا دروازہ کھلا اور حسن سلطان اندر داخل ہوا۔ ہارون نے برق رفتاری سے اپنا پستول والا ہاتھ پیچھے کیا تھا۔ فروا کا سانس اب تک اٹکا ہوا تھا۔ آپ یہاں ہیں، مجھے ملازم نے آپ کے آنے کا بتایا، پورے گھر میں ڈھونڈ رہا ہوں آپ کو۔ وہ چوکھٹ سے ذرا آگے کھڑا اچنبے سے کہہ رہا تھا۔ لمحے کے 1000ویں حصے میں ہارون خود کو سنبھال چکا تھا۔ میں آنٹی سے تمہارا ہی پوچھنے آیا تھا اور پھر رک گیا۔ ان کو میری کچھ ہیلپ چاہیے تھی، ہے نا آنٹی؟ اس نے شل بیٹھی فروا کو دیکھ کر تائید چاہی تھی۔ فروا نے سنہوتے جسم کے ساتھ اسبات میں سر ہلایا تھا۔ حسن کو یہاں سے اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا لیکن وہ اب بھی متذبذب تھا۔ تم چلو، میں آتا ہوں، ہارون نے اس سے کہا تو وہ بے دہانی میں سر ہلاتا باہر نکل گیا۔ ہارون بھی ایک آخری نظر فروا کے بے جان ہوتے وجود پہ ڈال کر باہر نکل گیا۔ کافی دیر تک وہ اسی طرح بیٹھی رہی ساکت شل۔ تمہارا پسندیدہ رنگ سرخ ہے نا؟ وہ بہت دیر بعد آئینے کو دیکھ کر بڑبڑائی تھی۔ تمہیں آخری بار نظر آنے والا رنگ بھی سرخ ہوگا۔ اس نے جیسے کوئی فیصلہ کر لیا تھا۔ اس کا جسم اب بھی کانپ رہا تھا، کان اب بھی سائیں سائیں کر رہے تھے، پستول کی ٹھنڈی نال اب بھی پیشانی پہ چپتی محسوس ہو رہی تھی۔ موت کیسی ہوتی ہے اسے آج اندازہ ہو گیا تھا۔